تمہارے نقشے قدم پہ چل کے ہم میں اب کا پتا ہے پائے. تمہارے نقشے تمہارے نقشے قدم پہ چل کے ہم خود میں رب کا پتا ہے پائے. ہم خود میں رب کا پتا ہے پائے. ہزاروں سانسیں تڑپ رہی ہزاروں سانسیں تڑپ رہی تھی. شکر خدا ہے سکون پائے. ہزاروں سانسیں تڑپ رہی تھی. شکر خدا ہے سکون پائے. خودی میں ہم خودی میں ہم ڈھونڈتے ہیں ان کو. خودی میں ہم ڈھونڈتے ہیں ان کو. شکر خدا ہم نہیں ہے گمراہ. شکر خدا ہم نہیں ہے گمراہ. شکر خدا ہم نہیں ہے گمراہ. خودی سے باہر جو ڈھونڈتے ہیں خودی سے باہر جو ڈھونڈتے ہیں پتا خدا کا کیا وہ بتائے. خودی سے باہر جو ڈھونڈتے ہیں پتا خدا کا وہ کیا بتائے. خودی سے باہر جو ڈھونڈتے ہیں پتا خدا کا وہ کیا بتائے. وہی ہے اول وہی ہے آخر وہی ہے اول وہی ہے آخر وہی ہے ظاہر وہی ہے باطن وہی ہے ظاہر وہی ہے باطن. وہی ہے ظاہر وہی ہے باطن. جہاں بھی ہم نے سر جھکایا جہاں بھی ہم نے سر جھکایا انہی کا نقش و نگار. ہم نے سر کو جھکایا انہی کا نقش و نگار پایا. کبھی وہ سانسوں سے کھیلتے ہیں کبھی وہ سانسوں سے کھیلتے ہیں کبھی وہ دل میں مچل رہے ہیں کبھی وہ دل میں مچل رہے ہیں کبھی وہ دل میں مچل رہے ہیں کبھی وہ آنکھوں سے جھانکتے ہیں کبھی وہ آنکھوں سے جاگتے ہیں. میرے وجود میں ہے وہ سایہ کبھی وہ آنکھوں سے جاگتے ہیں میرے وجود میں ہے سمائے. ہر روپ ان کے ہر رنگ میں وہ ہر روپ ان کے ہر رنگ میں وہ ہر ایک ڈھپ میں وہ آ رہے ہیں ہر ایک ڈھپ میں وہ آ رہے ہیں. ہر ایک ڈھپ میں وہ آ رہے ہیں. نگاہ بسمل کہاں پہ ٹھہرے نگاہ بسمل کہاں پہ ٹھہرے کہ سارے جلووں میں وہ سمائے. نگاہ بسمل کہاں پہ ٹھہرے کہ سارے جلووں میں وہ سمائے. نگاہ بسمل کہاں پہ ٹھہرے کہ سارے جلووں میں وہ سمائے. وہ کم نظر کو نظر نہ آئے وہ کم نظر کو نظر نہ آئے. بے قید
जलवे किसे दिखाए, बेकर जलवे किसे दिखाए, बेकर जलवे किसे बेकर जलवे किसे दिखाए, लापता का पता यही है, लापता का पता यही है, हर एक पते में पता बताए, पता का पता यही है, हर एक पते में पता बताए। मैं कदा है ये मैं गदा है सही पिया सही पिया का, यहाँ पे रिंदों की धूम देखो, यहाँ पे रिंदों की धूम देखो, यहाँ पे रिंदों की धूम देखो, कोई अनल हक क्या पी रहा है, कोई अनल हक को पी रहा है, कोई नशे में खुदा बताए, कोई अनल हक को पी रहा है, कोई नशे में खुदा बताए, कोई अनल हक को पी रहा है, कोई नशे में खुदा बताए। मैं नूर भी हूँ, मैं नार भी हूँ, मैं नूर भी हूँ, मैं नार भी हूँ, ये खैरो शर को मुझी में देखो, ये खैरो शर को मुझी में देखो, ये खैरो शर को मुझी में देखो, वो नहीं है मारूफ कुछ हमसे बाहर, मारूफ कुछ हमसे बाहर, जो दीद वाले है राज पाए, नहीं है मारूफ कुछ हमसे बाहर, जो दीद वाले है राज पाए। तुम्हारे नक्शे कदम पे चल के हम खुद में रब का पता है। आप ही नूर हैं, आप ही नार हैं। क्या है? नूर भी, आप भी है, नार भी। अब क्या बनना है आपको? बनना क्या है? आपको नूर बनना है तो कोई रोका है क्या? हाँ? नूर बन जाइए। अगर नार बनना है तो कोई रोका है? कोई नहीं रोका है। नूर बनना है तो नूर बन जाओ, नार बनना है तो नार बन जाओ। मैं नूर भी हूँ, मैं नार भी हूँ। ये खैर और शर को मुझी में देखो। क्या है? उनके अल्लाह तबारक व तआला ने क्या कि एक मखलूक बनाया जिसने खैर ही खैर रखा। क्या रखा? खैर ही खैर। 1% उसने शर नहीं डाला। उसको हम लोग कहते हैं फरिश्ते। वो नूर बन गए। क्या हो गए? वो नूरी मखलूक है। फरिश्ते कौन सी मखलूक है? वो नूरी मखलूक है। कहते हैं फरिश्ते नूर से बने, वो सरापा खैर हो गए। क्या हो गए? और एक मखलूक अल्लाह ने बनाया जिसको शरी शर रखा। क्या रखा? शरी शर रखा। उसको हम शैतान कहते हैं। 1% उसमें खैर नहीं, 1% उसमें खैर नहीं रखा, शरी शर। समझ में? तो क्या हो गए? नार हो गए। क्या हो गए? आँख हो गए। क्या हो गए? ये नूर हो गई, ये आँख हो गई, ये खैर हो गई, ये शर हो गई। और दोनों को मिला के बशर बनाया। क्या ऑप्शन बशर के पास है। क्या है? ऑप्शन क्या है? यानी बशर का मतलब जो खैर और शर का मजमूआ। अब तुमको क्वांटिटी क्या बढ़ाना है उसके ऊपर है। अगर नूर वाली क्वांटिटी बढ़ गई, खैर वाली क्वांटिटी बढ़ाओगे तो नूर हो जाओगे। समझे? हसद अंदर डाल दोगे, जलन अंदर डाल दोगे तो ये क्वांटिटी क्या करेगा? शर की तरफ जाएगा, नार बढ़ाएगा ना। सब बोलते जलना, जेलसी, ये आप अंदर लेके आ जाओगे, हसद लेके आ जाओगे, बुग़्ज़ लेके आ जाओगे। अगर ये क्वांटिटी बढ़ी तो तुम क्या हो जाओगे? नार हो जाओगे। ये शर बढ़ रहा है ना। ये क्या? ये शर रहा है। तो क्वांटिटी का फर्क है बस।
اس کا فرق ہے کوانٹٹی ادھر بڑھ گئی تو نور، ادھر ہو گئی تو نار، ادھر بڑھ گئی تو خیر، ادھر بڑھ گئی تو شر، تو دونوں تمہارے پاس رکھا ہے. اسی لیے حضرت انسان ہمیشہ کھچاؤ اور تناؤ میں رہے گا، کیونکہ دونوں قوت اپنی طرف کھینچے گی. یہ کیسا ہے کہ ایک وہ ہے فرشتے، اب ان کو کچھ نہیں ہونا، یعنی اب یہ کچھ ہونے کے لیے بچے نہیں، یعنی فرشتے اب کچھ نہیں ہوں گے، وہ ہو گئے فرشتے. اب ایک بال برابر میں فرق نہیں آیا، ہو گئے، جو ہونا تھا وہ ہو گئے. ایک ہے شیطان، شر والے، اب یہ کچھ نہیں ہوں گے، اب ان کے اندر ہے ہی نہیں. اور مخلوق کو اٹھا دو آپ، چلیے اس کو تو بازو میں رکھو. کتا ہے، اب یہ جو ہے نا اور کچھ نہیں ہوگا، کیا نہیں ہوگا؟ اب یہ کتے سے کچھ اور نہیں بنے گا، بس یہ کتا ہے. بلی ہے، اب وہ بلی ہے، اس کو کچھ اور نہیں بننا ہے. جو ہونا یہ ہو گیا، کیا ہو گیا؟ جو ہونا یہ ہو گیا. اب اس کو ہونے کے لیے نہ بڑھنے کے لیے نہ گھٹنے کے لیے کچھ نہیں بچا ہے، نہ کچھ گھٹ کے اور کچھ ہو جائے گا، نہ بڑھ کے کچھ ہو جائے گا. یہ فکس ہے ابھی، ان کے اندر ہونا کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب بشر جو ہے، یہ جو نہیں ہے ابھی وہ ہے، جو ابھی نہیں ہے وہ ہے، اور جو ہونا ہے باقی ہے. کیا بات ہے، سبحان اللہ. یہاں ہونا ہے نا، تو ڈبویا مجھ کو ہونے میں، تو ڈبویا مجھ کو ہونے میں. تو اب یہاں ہونا ہے نا، یہاں تو کچھ یہ ابھی جو ہے وہ نہیں ہے. کیا ہے؟ اب اس کو بڑھنا ہے نا، تو اب کیا ہوگا معلوم ہے؟ ایک جو ہے شر کھینچے گا اس کو، تو خیر بھی کھینچے گا. کھینچاؤ تو ہے نا اس کو، کیونکہ اب یہ نہیں ہے نا وہ. تو ایک تناؤ، ایک کھینچاؤ آپ کے اندر ہمیشہ رہے گا. کیا رہے گا؟ کیونکہ آپ اگر گریں تو جانور کے نیچے چلے جاؤ گے. کہاں چلے جائیں گے؟ جانور کو قرآن نے بھی کہا نا، ان کی مثالیں چوپائی جیسی ہے، یا اس سے بھی بدتر. قرآن کہہ رہا نہیں، مثال کیا کہا؟ یہ تو ان کی مثال جو ہے چوپائی کی طرح، یا چوپائی مطلب جانور، یا اس سے بھی گئے گزرے. یہ قرآن کا اسٹیٹمنٹ ہے، یہ آیت ہے قرآن کی. یہ کہا اگر آپ گرے تو جانور کے نیچے، اگر اٹھے تو فرشتے کیا آپ کا، فرشتے بھی جو ہے نا آپ کا نقش پا نہیں سکتے. آپ کے قدموں کی دھول ڈھونڈتے رہ جائیں گے. سمجھ میں ابھی قدموں کی ڈھونڈتے رہ جائیں گے. نہ جانے کس بلندی پہ کاشانہ محمد کا ہے، کیا ہے؟ کس بلندی کے اوپر ہے؟ آپ انہیں کے تو خاک پا ہیں، رکھا ہوا ہے آپ کے اندر. کیا ہے؟ باہر دیکھنا ہی نہیں، اندر ہی دیکھنا ہے. کیا دیکھنا ہے؟ نور بھی ادھر ہی ہے، نار بھی ادھر ہی ہے. کیا بننا ہے بن جائے. باہر کچھ ہے ہی نہیں، کچھ بھی ہم سے باہر ہے ہی نہیں. اور جو اندر کتنا بھی بھٹکو گے تو منزل پا لو گے، باہر تھوڑا بھی بھٹکو گے تو پہنچ نہیں پائیں گے. یعنی خود ہی میں ان کو ہم ڈھونڈتے ہیں، تو جو خود ہی میں ڈھونڈ رہا گمراہ نہیں ہے. تو لائسنس ہی ہمارا جو ہے نا یہاں کی طرف ہے. پہلے ہمارا خدا بہت دور تھا، کیا تھا؟ آپ اس کو کاؤنٹ بھی نہیں کر سکتے. اگر آپ وہ کیلکولیٹ بھی کرنے جائیں گے نا، کیلکولیٹر فیل ہو جائے گا، اتنا دور تھا وہ. ہمارے ملاؤں نے بتایا کہ ہمارا اللہ اتنا دور ہے. اب اتنا دور ہے تو لوگوں تک کون جائے گا؟ تو پیر سے جب سے ملے تو کہتے ہیں کہ ہر حال میں خدا تو مجھ سے جدا نہیں ہے. کیا بات ہے، مجھ سے جدا نہیں، اور جو مجھ سے جدا ہو میرا خدا نہیں. کیا بات ہے، اتنا قریب ہے وہ، قریب سے قریب. یعنی ہم بھی اتنے قریب نہیں ہیں، وہ اتنا قریب ہے. ونحن اقرب من حبل الورید، ونحن اقرب الیہ من حبل الورید. وہ ہم سے اتنا قریب ہے کہ تمہاری جان بھی تم سے اتنی قریب نہیں ہے جتنا اللہ قریب ہوگا. اب وہ قریب بھی بولنا جو ہے لفظ دور ہے. کیا ہے؟ قریب لفظ بھی جو ہے اس کو اتنا قریب ہے کہ وہ لفظ بھی قریب بولنے کے لیے، مگر وہ اس سے بھی قریب ہے. تو آپ وہ قریب سمجھتے ہیں، وہ اس سے بھی قریب ہے. تو یہاں پہ تو جھومنا ہے، یہاں پہ وہ رند اس لیے کہے کہ رند یعنی پینے والا. تو پینے والے کا معنی یہ ہے کہ صرف وہ یہاں سے نہیں پیتا، وہ یہاں سے بھی پی رہا ہے، یہاں سے بھی پی رہا ہے. یہ پیر 3 پیالوں سے پلاتا ہے، 3 پیالوں سے لب لگا کے بھی پلا رہا ہے. اب پلا رہے ہیں، پھر آپ یہاں سے بھی پی رہے ہیں اور یہاں سے بھی پی رہے ہیں، اس کے دیدار کو بھی پی رہے ہیں. اس لیے اصل میں کیسا ہے کہ آپ
भाग नहीं जाओ लोग, बाहर वाले अंदर नहीं है, आएंगे नहीं अगर हम उसको मैं कदा घोषित कर दिए। अगर हमने ये ऐलान कर दिया कि ये खान का नहीं मैं कदा है, तो लोग उसके बुबा से भाग जाएंगे। हाँ, तो मतलब ये असल में है कि खान का थोड़ी मैं कदा है, मैं कहता है क्या बात है, मैं खाना ही है। मैं खाना है। यहाँ पिलाया जा रहा है ना, पिलाने वाले को हम लोग साकी कहते हैं, पीने वाले को जोरिंद कहते हैं, गाने वाला कौन? साकी। बड़े से बड़े जैसा तुम पी सकते हो वैसे ऊंची जाम पिलाने वाला है। क्या बात है, उसके पास तो आना लगता भी जाम है। क्या बात है। कोई अनालग को पी रहा, सुनिए क्या बात है, हाँ, कोई अनालग को पी रहा है, जाम पी लिया, और कोई नशे में खुदा होता है, उनको होश में तो बता ही नहीं सकते। असल में दुनिया जिसको होश कहती है वो बेहोशी है, वो अपनी, क्योंकि वहाँ मेजोरिटी ज़्यादा है तो बेहोशी की। जैसे पागलों की, आज जो पागल अंदर हैं उनकी मेजोरिटी कम है, घर के अंदर हैं। अगर उनकी मेजोरिटी बढ़ जाए, तुम्हारी घट जाए तो अगर उनकी मेजोरिटी बढ़ जाए और तुम्हारी घट जाए तो तुम अंदर होंगे वो बाहर होंगे। हाँ? क्या बात है, बेशक। मेजोरिटी का फर्क है बस। तो उनकी मेजोरिटी जो है बड़ी बेसबत है, वो जिसको वो होश कह रहे वो बेहोशी, जो होश है उसको बेहोशी समझ लेंगे। देखो खाना है क्या नहीं करना, चढ़ गया सर में नशा आ गया आंखों में घुमा, चढ़ गया सर में नशा आ गया आंखों में घुमा, आ गया जलवा नजरों के टकराने से, जा मुझे गर्ज नहीं काबे से खाने बुलाने से, और पाँव में पीता रहूं पीर के मैं खाने से। क्या बात है, पीता रहूं, पीर के मैं खाने से। नशे में रहना किसमें, नशे में रहना। नशा उतर गया तो सब बेकार, सब चीज़ दो कौड़ी की थी। इसलिए क्या कहते हैं, पीना हराम है ना पिलाना हराम है, और पीने के बाद होश में आना हराम। आना हराम है। क्या बात है। चलते रहते हैं। कभी भी हमारा काम क्या मालूम है कि हमसे पीर का दामन ना छूटे, बेशक बेशक। कौन छूटे, मुरीद छूट जाए क्या करोगे, हाँ मुरीद छूटता छूट जाए, हमसे दामन ना छूटे, क्या बात है, हमसे दामन नबी का ना छूटे, हमसे जो दामन पीर का, क्योंकि जो पीर का दामन ही नबी का दामन है, पीर का दामन नबी का दामन। वो तो इधर आए, ये क्या नाम है, खलीफा हर मस्जिद के दौर के अंदर फिर उनकी फाइंड आउट हुई दरगाह, मैंने मज़ार फाइंड आउट किया, उसने फिर उसको कुब्बा की वो दिए इजाज़त की। हमारा मकसद दरगाह ही नहीं है, दरगाह बनाना मज़ार बनाना मकसद नहीं है, इसके पीछे कुछ और इंटेंशन है हमारा। असल में दरगाह का मकसद वही है कि जो आने वाले जो ज़ायरीन हैं ये उनके लिए। अच्छा दरगाह नहीं बनी तो क्या होगा, तो कई ऐसे बुजुर्ग गुजर गए जिनकी दरगाह ही नहीं, दरगाह नहीं, गुंबद नहीं उनका, कई हमारे क्षेत्र में बुजुर्गों के नाम उनके नहीं हैं, तो उसके पीछे मकसद समझना रहता है। दरगाह बनाने के चक्कर में उनको गुंबद ये बनाना है, क्या बात है। ये गुंबद तैयार करो खुद ब खुद बन जाएगी, ये गुंबद तो तैयार कर लो, असल गुंबद ये है, क्या ये दरगाह है असल, जो लेके घूम रहे वो मीनार है, गुंबद है, सब रखा हुआ है ना। किसकी गुंबद है ये, किसके मीनार है ये, किसकी मज़ार लेके घूम रहे, आदम अलैहिस्सलाम किसकी मज़ार है ये, आदम अलैहिस्सलाम की मज़ार है, फिर आदम अलैहिस्सलाम की दरगाह लेके घूम रहे हैं।
मोहब्बत को बना लेंगे, आशिकीन बना लेंगे, क्या अगर नहीं हमने अगर आशिकीन पैदा किया तो बना लेंगे ऐसे। अब ये सरकार की जो गुम्बद दरगाह का बनाया तो कितने लोग नहीं मिले, 10-15 लोग नहीं मिले। आशिकीन तो एक काफी रहता है, हाँ आशिक तो एक काफी रहता है। ये बैलहल्ली के अंदर कभी अगर हुआ तो देखना, अगर बैलहल्ली के अंदर जो है नसरुद्दीन शाह कादरी करते थे, 100 साल के एज के होने के बाद गए, अभी उनको होके उन्होंने कहा हो रहा हूँ 10 साल हो रहे थे पर्दा। एक वो था खाना तो उनको है ना,